रहीम अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स। हमारे हिस्सा गज़ल का आज आखिरी लेक्चर है। ताबश दहलवी की गज़ल पढ़ रहे हैं हम। शेर नंबर 6 से हम अपने लेक्चर का आगाज़ करते हैं। रहा एक एक कदम पर पासे आदाबे तलब, वरना वहाँ हम थे जहाँ पाना तेरा मुश्किल नहीं होता। शेर मुश्किल अल्फाज के मानी कुछ यूँ है। पास लिहाज को ख्याल को कहते हैं। अदाब तलब, तलब के अदाब सच्ची मोहब्बत के तकाजे, इश्क का तकद्दुस। और शेर का मफ़हूम कुछ यूँ है। हमें हर कदम पर तलब महबूब के ज़ाब्तों और उसके तकद्दुस का लिहाज रहा, वरना हम जिस मंजिल पर थे वहाँ महबूब को हासिल करना मुश्किल न था। शेर की तशरीह कुछ यूँ है। तलब सादक के मेयार बहुत कड़े और बहुत बुलंद है। सच्ची मोहब्बत करने वाले सब कुछ गंवा कर भी इन मेयारों को कायम रखते हैं। महबूब के हसूल की ख्वाहिश किसे नहीं होती, लेकिन आशिकाने सादक के नज़दीक सच्ची मोहब्बत के तकद्दुस का पास रखना, ख्याल रखना वसाले महबूब पर भी मुकद्दम है। आदाब मोहब्बत की पासदारी हसूल महबूब पर भी फ़ौक़ियत रखती है। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, नहीं नहीं हमें अब तेरी जुस्तजू भी नहीं, नहीं नहीं अब हमें तेरी जुस्तजू भी नहीं, तुझे भी भूल गए हम तेरी खुशी के लिए। सच्ची मोहब्बत पाने का नाम नहीं, खो देने का नाम है। ये रूहों का मिलन है, इसमें जिस्मों का मिलाप कोई मानी नहीं रखता। तलब सादक सूदो ज़ियां के एहसास से मावरा है। यहाँ तमन्नाओं का खून करके भी आदाब मोहब्बत और उसकी आला कदरों को सरबुलंद रखना मोहब्बत की महराज है। यही वो आला और मकाम है जहाँ पहुँचकर आशिक़ सादक वस्लो फ़राक़, कामयाबी और नामरादी के एहसास से बेनियाज हो जाता है। फैज़ कहते हैं ये गरबाजी इश्क की बाजी है, जो चाहो लगा दो डर कैसा। गरबाजी इश्क की बाजी है, जो चाहो लगा दो डर कैसा। अगर जीत गए तो क्या कहना, हारे भी तो बाजी मात नहीं। अहमद फराज अपने जज्बात को कुछ यूँ बयान करते हैं। मैं तुझे खो के भी जिंदा हूँ, ये देखा तूने। मैं तुझे खो के भी जिंदा हूँ, ये देखा तूने। किस कदर हौसला हारे हुए इंसान में है। ताबस भी इस शेर में इन्हीं बुलंद मेयारों की बात करते हुए कहते हैं कि हमने तलब सादक के तकाज़ों को हर कदम पर मलहूज़ खातर रखा। महबूब तो हमारी दस्तरस में था, हम चाहते तो तुझे हासिल कर सकते थे, लेकिन उस सूरत में हमें आदाब मोहब्बत की खींची हुई लकीरों से बाहर कदम रखना पड़ता। तकाज़ाए तलब सादक की हदूद को फिलांगना पड़ता। तेरा हसूल इस रास्ते में हमारा मुंतज़िर था, मगर ये रास्ता रुसवाइयों की तरफ जाता था, जो हमें किसी तरह गवारा न था। सो हमने तुझे खो दिया, लेकिन मोहब्बत के तकाज़ों और तकद्दुस पर आँच नहीं आने दी। हसरत मुहानी ने पाकीज़ा मोहब्बत के तसव्वुरात को कुछ यूँ बयान किया। देखना भी तो उन्हें दूर से देखा करना, शेवाए इश्क नहीं हुस्न को रुसवा करना। मुस्तफ़ा ज़ैदी ने इसी जज्बे को यूँ बयान किया। मत पूछ कि हम ज़ब्त की किस राह से गुजरे, मत पूछ कि हम ज़ब्त की किस राह से गुजरे, ये देख कर तुझ पर कोई इल्ज़ाम ना आया। शेर नंबर 7 है, इस गज़ल का आखिरी शेर है। अज़ल से अपना मकसूद तलब है कौन ए ताबश, अज़ल से अपना मकसूद तलब है कौन ए ताबश, के पाए जिस्तजू शर्मिंदाए मंजिल नहीं होता। अज़ल कायनात का नुक्ता आगाज़, मकसूद तलब का मकसूद यानी वो चीज़ जिसकी तलब हो। मुद्दा पाए जुस्तजू का पाँव मुराद है। तलाश जुस्तजू, शर्मिंदाए मंजिल होना, मंजिल तक पहुँच जाना। शेर का मफ़हूम कुछ हुआ है। ताबश रोज़े अज़ल ही से हमें जाने किस हस्ती की तलब है, कि जुस्तजू कोशिश के बावजूद हम अपनी मंजिल तक नहीं पहुँच पाए। तशरीह कुछ यूँ है। ताबस की शेर का एक पहलू तो ये है कि शायर खुद से सवाल करता है कि जाने अज़ल से, जब से ये कायनात बनी है, कौन सी हस्ती हमारा मकसूद व मतलूब है, जिसके तलाश में हम तमाम उम्र सरगर्दाना रहे, लेकिन गोहरे मकसूद हाथ ना आया। वो हस्ती जो शायर का मकसूद है, महबूब हकीकी की भी हो सकती है, कि उसकी रज़ा और उसका कर्ब हासिल करना कोई मामूली बात नहीं, बड़े जान जोखों का काम है।
تاہم ایک دوسرے پہلو سے دیکھا جائے تو شاعر کا اشارہ اس جستجو مسلسل کی جانب ہے جو انسانی فطرت کا خاصہ ہے اور جس کی طرف حالی نے اشارہ کرتے ہوئے کہا ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں، ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں، اب ٹھہرتی ہے دیکھیے جا کر نظر کہاں۔ خوب سے خوب تر کی جستجو انسانی سرشت میں رکھ دی گئی ہے۔ وہ ایک چیز کی تمنا کرتا ہے لیکن جب اسے حاصل کر لیتا ہے تو اپنی کشش کھو بیٹھتی ہے۔ اب وہ اس سے بہتر کسی شے کے حصول کی تگ و دو میں لگ جاتا ہے۔ جب وہ مل جائے تو پھر اس سے بھی بہتر کوئی چیز یا ہستی اس کا مرکز طلب بن جاتی ہے۔ چنانچہ بہتر سے بہتر کی اس انسانی جستجو کا سلسلہ لامتناہی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتا، اور یہ تلاش مرتے دم تک جاری رہتی ہے، کیونکہ کسی اچھی سے اچھی چیز کے بارے میں بھی حتمی طور پر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ حرف آخر ہے اور اب اس سے بہتر کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی۔ یہی تڑپ اور جستجو اصل میں انسانی زندگی کا حاصل ہے، اسی سے اس کی زندہ ہونے کا ثبوت ملتا ہے۔ یہی حرکت اس کی زندگی ہے، ورنہ جمود تو موت کے برابر ہے۔ مختصر یہ کہ شاعر کا مقصود بھی وہی ہے، بے مثال تخیلاتی ہستی یا شے ہے جس کی جستجو مسلسل کے مقدر میں منزل نہیں ہے۔ اس غزل کے مشقی سوالات کچھ یوں ہیں۔ غزل کے چوتھے شعر میں سوال نمبر 1 ہے، غزل کے چوتھے شعر میں تابش کس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں؟ آپ اس سے کس حد تک متفق ہیں یا غیر متفق؟ بحث کیجیے۔ اس شعر میں شاعر نے دعویٰ کیا ہے کہ دنیا میں ہر قسم کی شورش، ہنگامہ اور ہلچل اسی کی ذات سے تھی، اور اسی کے چلے جانے کے بعد دنیا اپنی طرفہ رنگینی اور ہنگامہ آرائیوں سے محروم ہو چکی۔ شاعر کی ذات کے حوالے سے دیکھا جائے تو یہ شعر محض تعلیق کے زمرے میں آتا ہے، کیونکہ کوئی شخص بھی دنیا کے لیے ناگزیر نہیں ہے اور کسی کے چلے جانے سے کاروباری دنیا میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ البتہ ایک اور انداز سے دیکھا جائے تو اس حقیقت سے بھی انکار نہیں کہ طوفان کا رخ موڑ دینے والے اور تاریخ کے دھارے کو بدل دینے والے لوگ، عظیم لوگ بہت کم ہوتے ہیں۔ وہ اپنے فقید المثال کردار ادا کرنے کے بعد چلے جاتے ہیں، لیکن ان کی کمی ضرور محسوس ہوتی ہے۔ غزل میں کچھ الفاظ و تراکیب ایک دوسرے کے متضاد کے طور پر آئے ہیں، انہیں تلاش کیجیے۔ مجبوری، مختاری، طوفان، ساحل، جلوہ، پردہ، آسان، مشکل۔ سوال نمبر 5 ہے، مندرجہ ذیل مرکبات کو اپنے جملوں میں اس طرح استعمال کیجیے کہ ان کے معنی واضح ہو جائیں۔ کار تمنا، عاشق سود و زیاں کے احساس سے بے نیاز ہو کر کار تمنا میں لگے رہتے ہیں۔ تماشا سوز، صوفی کے لیے انوار الہی کا جلوہ تماشا سوز ہوتا ہے، پھر اسے دوئی نظر نہیں آتی۔ ہنگامہ آرا، حقی قوتیں ہمیشہ طاغوتی طاقتوں کے خلاف ہنگامہ آرا رہتی ہیں۔ چشمے شوق کی پیاس دیدار محبوب کے بغیر بجھ نہیں پاتی۔ آداب طلب کرنا تو سبھی جانتے ہیں، لیکن آداب طلب سے کوئی واقف ہوتا ہے۔ پائے جستجو، اگر پائے جستجو میسر ہو تو منزل بھی مل ہی جاتی ہے۔ شرمندہ منزل، جو شوق جستجو کی معراج اسی میں ہے کہ شرمندہ منزل نہ ہو۔ اشک خون، شدت غم کا مداوا اشک خون بہانے کے سوا کوئی نہیں۔ آخری سوال ہے، سوال نمبر 5، مندرجہ ذیل مصرعوں کو اصل لفظ کی مدد سے مکمل کیجیے۔ ہر ایک کار تمنا پر یہ مجبوری، ہر ایک کار تمنا پر یہ مجبوری، یہ مختاری۔ جذبے ہے ہم تھے جہاں پانا تیرا مشکل نہیں ہوتا، وہاں ہم تھے جہاں پانا تیرا مشکل نہیں ہوتا۔ جز جیم ہے تم ہی تم ہو، کوئی بھی اب حائل نہیں ہوتا، تم ہی تم ہو، کوئی پردہ بھی اب حائل نہیں ہوتا۔ عزیز طالبات، یہ تابش دہلوی کی غزل کا آخری شعر تھا۔ حصہ غزل آج مکمل ہوتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ سب اس کو پڑھیں گے، کسی بھی لفظ میں، کسی بھی شعر کی تشریح میں
کوئی مشکل ہو تو بلا تکلف آپ سوالات جو ہے وہ پوچھ لے سکتے ہیں۔ عزیز طالبات، میں نے بارہا آپ کو بتایا کہ صبح 9 سے لے کے 11 بجے تک میں آن لائن ہوتی ہوں۔ آپ کسی بھی قسم کے سوالات پوچھنے چاہیں میں اس کے لیے حاضر ہوں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔